बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान महर आदिल और हमारे साथ मौजूद हैं सीईओ हेल्थ डॉक्टर आसिफ खान नियाज़ी साहब। आज नाज़रीन बात करेंगे इस मौके के ऊपर आज का सीज़न और इसके साथ साथ बीमारियां। सीईओ हेल्थ हैं तो ज़ाहिर बात है हम हेल्थ के हवाले से बात करेंगे। डेंगू की बात करेंगे। मानसून जारी है और उसके बाद फिर एक डेंगू का हमला होना, ये एक बड़ा हम देखते हैं जिसके बायस हॉस्पिटल्स के अंदर जो पेशेंट्स हैं उनका रश लगना और उसके बाद फिर डेंगू के बायस जो अमवात होती हैं वो उनकी शरह में इजाफा होना। इस तमाम टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। बहुत शुक्रिया खान साहब, आपने टाइम दिया। खान साहब, डेंगू की बात करते हैं। हर साल जैसे ही सीज़न शुरू होगा हम लोग जो है फौरी तौर पर इक़दाम किए जाते हैं, फिर छापे मारे जाते हैं फैक्ट्रीज़ के अंदर, स्कूल्स के अंदर अवेयरनेस की बात की जाती है, लेकिन डेंगू उस तरह से अभी तक कंट्रोल नहीं हो पा रहा और जिससे अमवात भी होती हैं, प्यारे भी चले जाते हैं। लेकिन क्यों सीज़न के स्टार्ट पे हम देखते हैं, पहले क्यों इक़दाम नहीं किए जाते, पहले साल भर क्यों अवेयरनेस नहीं दी जाती? जी बिल्कुल, आपकी बात इस हद तक बिल्कुल ठीक है कि ये चूँकि एक अब ऐसा मर्ज़ है जिसको हम एंडेमिक कहते हैं। डेंगू जो है वो इस मौसम के अंदर इसका सीजनल ट्रेंड बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर अब ये एक एंडेमिक डिजीज़ हो गई है। इसका जो है जहाँ तक अगर हम बात करें सर्विलेंस की, तो सर्विलेंस सारा साल जारी रहती है। हमारे वर्कर्स, हमारे तमाम ऑफिसर्स इसको चेक करते रहते हैं। लेकिन चूँकि जो लार्वा और मच्छर की जो ग्रोथ है उसका जो पीक टाइम है वो ये जो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर ये वाला मौसम होता है, क्योंकि इसके अंदर जो टेम्परेचर है वो बेसिकली 25 से 35 डिग्री तक होता है। फिर क्या, क्योंकि ज़ाहिर बात है इस मच्छर को अपनी अफजाइश के लिए पानी की ज़रूरत होती है, तो ये जब बारिशें ज़्यादा होती हैं जैसे कि आपने बताया मानसून के हवाले से, तो उसके बाद इसकी जो अफजाइश है वो लाखों से करोड़ों से अरबों की तादाद में चली जाती है और फिर ये बाइट करता है अपनी अगली नस्ल के लिए, फिर जो है ना फर्दर साइकिल को चलाने के लिए, तो उससे ये बीमारी फैलती है। सारा साल इसकी सर्विलेंस तो जारी रहती है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा जो लार्वा मिलता है वो इस सीज़न के अंदर मिलता है। जैसे कि अगर मैं बात करूं डिस्ट्रिक्ट लाहौर की हद तक की, तो इस वक्त तक पिछले साल हमने तकरीबन कोई 99,000 लार्वा हमने तल्फ किया था। इस साल हमने डेंगू की सर्विलेंस को मज़ीद वो किया और अब तक हम 1,30,000 से भी ज़्यादा लार्वा तल्फ कर चुके हैं और जो लार्वासिडल एक्टिविटीज़ हैं वो भी हमने बढ़ा दी हैं। पहले अगर हमें किसी घर में से एक जगह से लार्वा मिलता है तो हम उसके इर्द गिर्द 4 घर और एक वो घर मजमूई तौर पे 5 घरों में IRS इंडोर रेजिडुअल स्प्रे करते हैं। लेकिन अब चूँकि सीज़न है, पीक सीज़न है, सर्विलेंस हमने बढ़ा दी है, अब हम 10 घरों में स्प्रे कर रहे हैं। उसका फ़ायदा ये होता है ताकि वहाँ पर जो मच्छर इंडोर में है वो ख़त्म हो जाए। दूसरा, आपका बिल्कुल वैलिड क्वेश्चन है कि ये जो हम सेंसिटाइज करते हैं फैक्ट्रीज, आउटडोर के अंदर, कमर्शियल एरियाज़ के अंदर, क्योंकि कोई भी पब्लिक हेल्थ डिजीज़ जो है वो आवाम के ताउन के बगैर कभी भी उस पर काबू नहीं पाया जा सकता। हमारे साथ अल्हम्दुलिल्लाह लाहौर की अवाम का बड़ा ताउन रहता है, लेकिन अगेन जहाँ पे जो SOPs हैं इन्फोर्स नहीं हो रहे होते तो मजबूरन वहाँ पे हमें पहले वार्निंग नोटिस, अगर वार्निंग नोटिस पे अमल दरामद नहीं होता तो फिर FIR और सीलिंग की तरफ जाते हैं। उसका बुनियादी मकसद सेंसिटाइज करना ही होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस सीज़न के अंदर जो है अपनी एक्टिविटीज़ को फास्ट पेस पे रखा हुआ है। अगर मैं बात करूं लाहौर के हद तक की, तो हमारी 23 वेरी हाई रिस्क यूसीज़ हैं जिनमें हर साल केसेस आते हैं। उसकी वजह ये होती है कि वहाँ पे चूँकि जो मच्छरों के लिए अफजाइश नस्ल की जो मौके होते हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। वहाँ पे जो है ना लोग बाज़ औक़ात पानी स्टोर कर रहे होते हैं, बारिशों का पानी हो जाता है, तो उस वजह से जो है ना हो जाता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस साल हम बड़े पुरुमीद हैं। जो स्टैट्स बता रहे हैं, पिछले साल आज की डेट तक हमारे 59 केसेस थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस साल अभी तक 12 केसेस आए हैं, जो कि इस बात का है कि इंशाल्लाह अभी तक हमने इसको काबू रखा हुआ है और इंशाल्लाह हमारी जो इक़दामात हैं वो दुरुस्त सिमत में जा रहे हैं और हम मज़ीद बेहतरी की ज़ाहिर बात है गुंजाइश होती है, हम मज़ीद अपने इक़दामात को तेज़ तर कर रहे हैं ताकि इस साल भी हम जो है, अगर हम बात करें पीछे 2021-22 में यही 20-20 हज़ार केसेस थे
हाँ वहाँ बिल्कुल। से कम होके ये तकरीबन 8,000 7,000। पिछले साल हमारे सिर्फ 700 केसेस थे पूरे उसमें साल के अंदर। तो इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि इस साल हम इसको मज़ीद जो है ना मिनिमाइज़ रखें, कंट्रोल रखें। आल्दो ये जैसे मैंने अर्ज़ किया इंडेमिक डिजीज़ हो गई है, इसके थोड़े बहुत केसेस इस सीज़न के अंदर आएंगे, लेकिन हमारी कोशिश होगी कि उन केसेस को फ़ौरन आइडेंटिफाई किया जाए, फ़ौरन उनकी तशख़ीस की जाए, उनके ट्रीटमेंट किया जाए, ताकि ये जो बीमारी है, वैसे डेंगू बुखार एक सेल्फ लिमिटिंग डिजीज़ है, 7 से 8 दिन बाद 10 दिन बाद खुद ब खुद ठीक हो जानी है, लेकिन उसके अंदर प्रॉपर जो है मरीज़ का तशख़ीस हो जाए, कोई उसको गलत ट्रीटमेंट ना मिले। इसी हवाले से हमारी कोशिश होती है कि हम अपने सस्पेक्टेड केसेस और इनको भी वो रखें डॉक्टर सर्वेलेंस के साहब, अंदर। अवेयरनेस की कमी नहीं कहेंगे? जिस तरह अभी आपने बात की कि तशखीस जो है वो सही हो जाए, उसके ट्रीटमेंट जो है वो सही मानों में हो, लेकिन अक्सर देखते हैं कि पाकिस्तान में कोई इस तरह की बीमारी या कोई मसला शुरू हो, ख़ुसूस हमारे अपने ही लोग हैं, तो वो ज़्यादा टोटकों की तरफ जाते हैं। कहा जाता है कि पपीता खिला दें, वो सेब का जूस, और फिर इससे पहले कुछ जड़ी बूटियों का जो है वो सिरप भी पिला दें। वो तब जाते हैं जब केस मुकम्मल ख़राब हो जाता है, फिर डॉक्टर के पास जाते हैं, फिर इल्ज़ाम भी डॉक्टर के ऊपर, फिर हेल्थ के ऊपर। तो आपको नहीं लगता कि पहले अवेयरनेस दी जाए कि ये अलामत हैं, जैसे ही जिस तरह डेंगू की अलामत शुरू हो जाती हैं, जिसम में कमज़ोरी और फिर दाने बनना और इस तरह, तो पहले जब ये अलामत हों तो फौरी तौर पे डॉक्टर से रजू किया जाए, ना कि घर बैठ के खुद जो है वो टोट के। और बड़ा एक कॉमन सा सवाल हम देखते हैं, और यार उन्होंने तो 2 पैनाडोल ही देनी है ना, लेकिन पैनाडोल के बाद तो आपको नहीं लगता कि अवेयरनेस की कमी आज भी मौजूद है? बिल्कुल आपने इस पे ये एक जो एक बहुत बड़े इशू की तरफ तवज्जो मबज़ूल कराई है। बिल्कुल ऐसे ही है, हमारी भी यही होती है कि हम जो इस सीज़न में भी और इससे पहले भी हम इस जब डेंगू से बचाव की हिफाजती तदबीर पे वो कर रहे होते हैं, साथ साथ हम इसके प्रॉपर इलाज के लिए जो हमारी डेंगू एडवाइजरी जो हमारी ग्रुप है, उसकी जो डीएग की जो हमारी गाइडलाइंस हैं, हम तमाम अपने जो जनरल प्रैक्टिशनर्स हैं, अपने डॉक्टर्स हैं, उनकी ट्रेनिंग्स भी करते हैं, आवाम के अंदर भी जो है ना अवेयरनेस को वो करते हैं। हम मीडिया के बड़े मशहूर होते हैं कि उनके ज़रिए भी आवाम में आगाही फैलाई जाती है कि असल जो है वो असल मुस्तनद इलाज है, ताकि ये जो अगर कोई इसी तरह, क्योंकि देखें हर बंदे का जो है वो बॉडी इम्यून सिस्टम अलग अलग है। अलग है। हो सकता है कि किसी को दवाई की भी, पैनाडोल की भी ज़रूरत ना पड़े, वो एक वायरल डिजीज़ है, उसकी इम्यूनिटी माशाल्लाह बेहतर है, तो हफ्ता 10 दिन के अंदर वो खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। लेकिन अल्लाह ना करे अगर उसकी कोई इम्यूनिटी का मसला है, साथ उसको कोई और ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, या अल्लाह ना करे और कोई इम्यूनो कम्प्रोमाइज़ डिजीज़ है, तो ऐसे मरीज़ की तो ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत होती है। लेकिन इसमें बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि एक बदकिस्मती है कि कुछ लोग बेचारे जो है ना इधर उधर से टोटके सुन के, और जब उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब होती है, क्योंकि इसके अंदर जो डेंगू बुखार है इसकी 3 से 4 स्टेजेस हैं। एक है सिंपल डेंगू फीवर, इसके अंदर जस्ट बुखार होगा और उसके बाद 7 से 8 दिनों के अंदर ये ठीक हो जाएगा। अल्लाह ना करे अगर प्लेटलेट कम होते हैं तो क्या होगा कि जो खून की छोटी नालियों से जो खून में से पानी है वो लीक आउट होगा, जिसको हम क्या कहते हैं, डेंगू हेमोरेजिक फीवर। अल्लाह ना करे अगर वो कंडीशन ज़्यादा वर्सन होती है तो उसमें मरीज़ के जो ब्लड प्रेशर है, जैसे हम कहते हैं 120/80, तो वो जो हमारा जो पल्स प्रेशर जो है, जो ऊपर वाले ब्लड प्रेशर और जो नीचे वाले ब्लड प्रेशर का डिफरेंस है, जब वो 30 से नीचे जाता है तो ये एक अलार्मिंग साइन हो जाता है। इसका मतलब है कि अब ये पेशेंट जो है ना डेंगू हेमोरेजिक फीवर से डेंगू शॉक सिंड्रोम की तरफ जा रहा है। ऐसी स्टेजेस के अंदर पेशेंट का प्रॉपर ट्रेंड डॉक्टर्स की मौजूदगी में इलाज हॉस्पिटल के अंदर बड़ा ही ज़रूरी होता है। तो ये आपने बहुत अच्छी बात की है कि आवाम को हमारी रिक्वेस्ट है कि अगर किसी को कोई इस तरह का बुखार होता है वो फ़ौरन अपने करीबी जो मरकज़ से आता है वहाँ से टेस्ट करवाएं, अपने जो मुस्तनद डॉक्टर हैं उनसे तो इलाज टेस्ट भी करवाएं। बिल्कुल फ्री हैं एग्जैक्टली तमाम हमारे तमाम हॉस्पिटल्स के। हॉस्पिटल्स के अंदर आपने बहुत खूबसूरत बात की तरफ तवज्जो दिलाई कि वो जो है तमाम जो टेस्ट हैं गवर्नमेंट के हॉस्पिटल्स में बिल्कुल फ्री हैं। इवन गवर्नमेंट ने इस जो डेंगू के जो टेस्ट है उसकी फीस भी 90 रुपीज़ मुकर्रर की हुई है। जो प्राइवेट लैब्स भी जो है ना जब आप हाँ, उनको 100 वो रुपये में करते सीबीसी हैं जी, और ताकि आवाम को, ताकि किसी भी मरीज़ को फ़ौरन से पता चल जाए कि अल्लाह ना करे उसकी अगर तबीयत ज़्यादा अच्छा ख़राब हो डॉक्टर रही साहब, तो। ये आपने बात की आपके महकमे की डिपार्टमेंट की कि जो इंतजामात किए जा रहे हैं, लेकिन अगर बात करें महकमे के अंदर बैठे लोगों की, जिसमें घर बैठे जो आप देखें
ایک تو سپرے کروانے کے لیے کسی ڈینگی سے والے کے پاس یا جس طرح جو ٹیمیں ہیں ان سے کہا جائے گا بڑے نخرے کریں گے کہ یار میں نہیں جانا. اور کچھ ایکٹیویٹیز ایسے بوگس ملازمین ہیں, فیک ایکٹیویٹیز کی جا رہی ہیں گھر بیٹھے ہی, ان کے خلاف کیا ایکشن ہے کہ پیسہ بھی لے رہے ہیں گورنمنٹ کو, سب اچھا کی رپورٹ بھی دے رہے ہیں اور گورنمنٹ کو یا ادارے کو سمجھ ہی نہیں لگ رہی کہ سب اچھا ہے پھر بھی کیسز آ رہے ہیں. بالکل, یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جہاں پہ ہمارے تقریباً 3,000 سے زائد ڈینگی ورکرز ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے جو میکسیمم امپلائز ہیں وہ بالکل اچھا کام کر رہے ہیں, اور یہ انہی کی بدولت ہے. جیسے میں نے عرض کیا کہ 2021-22 سے ہم 20,000 سے اتنے کیسز پہ آئے. لیکن بالکل آپ نے صحیح کہا, کچھ ہمارے ملازمین جو ابھی ہم نے پچھلے دنوں بھی ان کے خلاف ایکشن لیے, جو گھر بیٹھ کے فیک بوگس ایکٹیویٹیز کر رہے تھے, تنخواہ لے رہے تھے, ہم نے ان کے خلاف قانون کے تحت محکمانہ کارروائی کی, اور اس کے اندر ان کے خلاف جو ان کی سزا بنتی تھی قانون کے مطابق ہم نے وہ بھی ان کو دی, جس کے اوپر کچھ ملازمین نے احتجاج بھی کیا کہ جی ہماری جو ہے نا تنخواہ کٹتی ہے, ہمیں جو ہے نا یہ سسپینڈ کیا جاتا ہے. تو بینگ جو ہماری ظاہری بات ہے انتظامی یہ ڈیوٹی ہے کہ ہم نے اپنی تمام جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو انشور کروانا ہے, اور اس بات کی بھی یقین دہانی کرانی ہے کہ ہمارے تمام جو ورکرز ہیں وہ گورنمنٹ کے مروجہ قوانین کے مطابق ڈیوٹی دے رہے ہوں. اگر کوئی بھی ملازم اپنی ڈیوٹی نہیں کر رہا ہوگا تو بالکل قانون کے تحت اس کے خلاف ایکشن ہوگا. ابھی تک کتنے لوگوں کے خلاف کوئی آئیڈیا ہے کہ کتنے ایسے ملازمین کے خلاف کارروائی ہوئی ہے جن کو نکالا جا چکا ہے؟ جی بالکل, ہم نے تقریباً کوئی 4 سے 5 ایسے ملازمین تھے جو بالکل ایکٹیویٹی نہیں کر رہے تھے, فیک ایکٹیویٹیز کر رہے تھے. ہم نے ان کو 2-3 صرف لاہور کی بات جی میں لاہور کی بات کروں, ان کو ہم نے جو ہے وہ 3-4 مرتبہ جو ہے نا وہ ان کے خلاف کارروائی کی, انہوں نے مواقع ان کو دیے. لیکن جب ہم نے دیکھا کہ یہ بالکل کام نہیں کر رہے اور اپنا ایٹیچیوڈ نہیں کر رہے, ہم نے ان کو ریموول فرام سروس پیڈا ایکٹ کے تحت پراپر انکوائری کر کے قانون کے مطابق کیا. اسی طرح ہم نے کوئی 15 سے 20 ایسے ملازمین تھے جو فیک ایکٹیویٹیز کر رہے تھے, جن کے خلاف بھی ہم نے پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کی, اور جو انکوائری آفیسرز نے جو ان کے خلاف سزائیں پے ڈیڈکشن یا ان کی جو انکریمنٹ ہے اسٹاپیج وہ ہم نے کی. اسی طرح کوئی 10 سے 15 ایسے تھے جن کو ہم نے ٹاؤن ٹرانسفر بھی کیا تاکہ ان کی جو ہے وہ اگر کام میں بہتری آ جاتی ہے تو اس کو وہ کیا. قانون کے مطابق یہ جو 30 سے 40 لوگ ہیں جو کہ ہمارے ٹوٹل امپلائز کا جو ڈینگی کے 1% بنتے ہیں, ہم نے ان کے خلاف بالکل یہ 40 لوگ جو ہیں وہ 3,000 لوگوں کی محنت پہ بھی پانی پھیر دیتے ہیں. ایگزیکٹلی, بالکل آپ نے بہت خوبصورت بات کی, کیونکہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اگر جن کے خلاف قانونی کارروائی نہ کی جائے تو پھر وہ جو اتنے محنت سے لوگ کام کر رہے ہیں, جو جن کی محنت کے صدقے ہم ڈینگی پہ قابو پاتے ہیں, اور انہی ورکرز کی اتنی محنت ہے, اتنی گرمی کے اندر وہ ڈیلی 25 سے 30 گھر وزٹ کرتے ہیں, سرویلنس کرتے ہیں, تو ان کی محنت کے اوپر پانی پھر سکتا ہے. کیونکہ ذرا سی بھی کوتاہی ڈینگی کی, مثال کے طور پہ ایک ورکر ہے کسی گھر میں گیا اور اس نے پراپر سرویلنس نہیں کی اور وہاں پہ لاروا تھا, ڈیٹیکٹ نہیں ہوا, وہ مچھر بنے گا, اس کے گھر والوں کو کاٹے گا, اللہ نہ کرے ان کو ڈینگی ہو جائے, اور اللہ نہ کرے ایک جان بھی چلی جائے. تو کہتے ہیں نا کہ اگر کسی نے ایک جان بچائی تو اس نے ساری انسانیت, لیکن اگر کسی نے ایک جان گوا دی تو ہمارے لیے یہ ایک بہت بڑا جو ہے نا وہ لمحہ فکری ہوتا ہے. اسی حوالے سے گورنمنٹ کی سخت ہدایات ہیں کہ اس سیزن کے اندر اس طرح کے کسی بھی امپلائی جو کام نہیں کر رہا اس کے خلاف سخت سے سخت تادیبی کارروائی قانون کے تحت کی جائے گی, تاکہ جو لوگ محنت کر رہے ہیں ان کو کم از کم وہ ڈسہارٹ نہ ہو. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے سزاؤں کی بات کی اور جس میں 40 لوگوں کو مختلف سزائیں دی گئیں, کچھ کو جو ہے وہ ٹاؤن ٹرانسفر کیا گیا کہ شاید جو ہے وہ بہتری آ جائے. ایک بڑا الزام لگتا ہے کہ بڑی سخت سزائیں دی جاتی ہیں, کوئی معافی کا عنصر نہیں ہے, اور پھر الزام لگتا ہے کہ جس میں ایک بڑی ہے کہ یہ کوئی ایک انتقامی کارروائی لی جا رہی ہے, شاید کوئی اس طرح کی بات ہو گئی تو اس کے بعد پھر جو ہے وہ انتقامی کارروائی کی طرف نکل پڑتے ہیں. اس میں کیا حقیقت ہے؟ دیکھیں بالکل آپ کی بات یہاں تک درست ہے کہ ہماری مجبوری ہے کہ ہم نے جو لوگ کام نہیں کر رہے ان کو ہم پہلے ایکسپلینیشن وارننگ ایشو کرتے ہیں, اس کے بعد شوکاز نوٹس, پراپر قانون کے مطابق کارروائی کی جاتی ہے, پراپر ان کو موقع دیا جاتا ہے کہ وہ اپنا ڈیفنس دیں.
لیکن اگر ایک امپلائی جو ہے وہ بالکل اپنی ڈیوٹی کو پراپرلی نہیں کر رہا اور اس کے ساتھ کے باقی لوگ کر رہے ہیں اور باقی لوگوں کو بھی وہی تنخواہ مل رہی ہے اور یہ بندہ جو کام نہیں کر رہا اس کو بھی اتنی تنخواہ مل رہی ہے، تو یہ باقی ورکرز کے لیے ایک جو ہے وہ ڈی مورال کرنے کا ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے ہماری جو ہے وہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم جو ہے وہ قانون کے مطابق جو اس کو انکوائری آفیسر سزا تجویز کرتے ہیں وہ ضرور دیں۔ اسی طرح ہماری جو ہے وہ کوشش ہوتی ہے کہ اس سیزن کے اندر جو ہے چونکہ ڈینگی پیک پہ ہوتا ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آلدو ہم باقی جو بھی ہمارے ملازمین ہوتے ہیں ان کو ان کے حساب سے جو ان کی رائٹس ہیں چھٹی وغیرہ ہم بالکل دیتے ہیں، لیکن چونکہ جب آپ کا ڈینگی سیزن پیک پہ ہوتا ہے تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اس حوالے سے بھی جو ہے وہ ڈسپلن کو ایمرجنسی نافذ ہو جائے۔ ایگزیکٹلی بالکل، چونکہ ہمارا جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے وہ 24/7 ہے، بالکل، کیونکہ ہمارے اوپر عوام کی صحت کا ایک بہت بڑی بھاری ذمہ داری ہے۔ ہم نہ دن دیکھ سکتے ہیں نہ رات دے سکتے ہیں۔ ہمارے تمام جو محکمہ صحت کے امپلائز ہیں میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ یہ انہی ڈینگی ورکرز، انہی پولیو ورکرز کی محنت اور لگن کا نتیجہ ہے کہ الحمدللہ ہماری ڈینگی بھی کنٹرول ہے۔ اس سال ہمارے انوائرمنٹل سیمپل پولیو کے سارے نیگیٹو ہیں۔ اسی طرح ہماری ایمونائزیشن کا ریٹ بھی ابھی 4 سال بعد تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن ہوئی ہے جو کہ بہت حوصلہ افزا ہیں اور الحمدللہ اس کے اوپر بھی ہماری وہ ہے۔ اس سال ہماری میزل کی بھی کوئی آؤٹ بریک نہیں ہوئی، ناٹ اے سنگل آؤٹ بریک کوئی وبائی شکل میزلز نے اختیار کی ہو، جو کہ اتنے بڑے میٹروپولیٹن سٹی میں 2 کروڑ کی آبادی میں ایک بہت بڑا معجزہ ہے۔ اور اس کا سارا ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کے تمام جو افسران ہیں، تمام جو ورکرز ہیں، جس کے اندر ڈینگی کے ورکرز، ویکسینیٹرز، پولیو کے فرنٹ لائن ورکر، لیڈی ہیلتھ ورکر، لیڈی ہیلتھ سپروائزرز، اسی طرح ہماری جو وہ ہیں CDC سپروائزر ہیں، انٹمولوجسٹ ہیں، انوائرمنٹ انسپیکٹرز ہیں، اسکول ہیلتھ نیوٹریشن سپروائزرز ہیں، ہمارا فیلڈ کا سٹاف ہے، کلینک آن ویل، فیلڈ ہاسپٹلز، یہ ہمارے MNHCs MNH ہمارے جو ہاسپٹلز ہیں، ان لوگوں کی تمام کی محنت ہے جو اتنے بڑے شہر کی صحت کو جو ہے وہ میں کہتا ہوں کہ انہوں نے اس کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے۔ اور جو وزیر اعلیٰ پنجاب کا ہیلتھ ویژن ہے کہ ہم نے جو صحت کی دستک ہے وہ گھر گھر تک پہنچانی ہے، تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کی، اور وہ انہی ہمارے جو تمام ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کے ورکرز ہیں ان کی انتھک محنت کا نتیجہ ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ بے شک یہ ان ورکرز کی انتھک محنت کا نتیجہ ہے، چاہے وہ ایک ڈاکٹر ہے، چاہے وہ نرس ہے، چاہے وہ ایک سویپر ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ ورکر ہیں جو اپنی جانیں، ہمارے فرنٹ لائنر اپنی جانیں جو ہیں وہ داؤ پہ لگا کے اس پورے شہر کی صحت کو جو ہے وہ بہتر بناتے ہیں، حفاظت کرتے ہیں، طبی لحاظ سے خراج تحسین کے قابل ہیں، اور ہم انہیں خراج تحسین پیش بھی کرتے ہیں ہر اس ورکر کو جو محنت اور لگن کے ساتھ، اس خدمت کے جذبے کے ساتھ اس عوام کی جو ہے وہ مکمل طور پر حفاظت کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔